बच्चों तुम्हें सुनाए इस्लामी कहानियाँ, कुरान की कहानियाँ। आओ बच्चों तुम्हें सुनाए इस्लामी कहानियाँ, कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में रहते थे तो अल्लाह ताला ने उनको कहा था कि आप नमाज पढ़ा कीजिए। पहले तो वो 2 रकात पढ़ते थे और फिर उसके बाद जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर करके वापस आए तो अल्लाह ताला ने उनको 5 नमाजों का तोहफा दिया। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नमाज इस तरह पढ़ते थे कि जब वो खड़े होते थे तो उनके सामने काबा भी होता था और उनके सामने बैतुल मुकद्दस भी होता था। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उसी दीन के पैरोकार थे जो लेके आए थे हजरत मूसा और हजरत इब्राहिम। तो वो भी बैतुल मुकद्दस की तरफ ही मुंह करके नमाज पढ़ते थे, मगर प्यारे नबी कोशिश करते थे कि वो ऐसे रुख पे खड़े हों कि उनके सामने काबा भी आ जाए और बैतुल मुकद्दस भी आ जाए, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन्हें ये भी नहीं कहा था कि आपने काबे की तरफ ही रुख करना है। अब हुआ ये कि जब कुफार ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनके साथियों को बहुत ही सताना शुरू कर दिया, तो फिर अल्लाह ताला ने कहा अब आप हिजरत कर लीजिए। हिजरत का मतलब है आप ये जो कुफार का जो मुल्क है ना, ये जो कुफार का वतन है, इसको छोड़ के ऐसी जगह पे जाइए जहाँ पे आपके साथ बहुत ज्यादा मुसलमान हो। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का छोड़ के मदीना चले गए। अब जब वो मदीना गए तो मदीना के जुनूब में था मक्का और उसके शुमाल में था बैतुल मुकद्दस। यानी कि अगर हम खड़े हों तो हमारे सामने शुमाल है और हमारे पीछे जुनूब है। अब एक ही वक्त में हम आगे और पीछे का रुख तो नहीं कर सकते। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुकद्दस ही की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे, मगर उनका दिल चाहता था कि अल्लाह ताला मुझे ये कह दे कि मैं काबे की तरफ मुँह करूं, क्योंकि मदीना में बहुत ज्यादा यहूदी थे। जो बनी इसराइल थे ना, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम, वो बहुत ज्यादा मदीना में रहते थे और वो कहते थे देखा ये आप हमारे ही तो दीन की पैरवी कर रहे हैं, हम भी बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करते हैं, आप भी उसी की तरफ रुख करते हैं, तो फिर हम और आप तो एक ही जैसे हैं। आप ये क्यों कहते हैं कि आपका दीन अलग है और हमारा दीन अलग है। प्यारे नबी उनको तो कोई जवाब नहीं देते थे, मगर उनका दिल चाहता था कि वो बैतुल मुकद्दस नहीं बल्कि काबे की तरफ यानी कि जुनूब की तरफ रुख करके नमाज पढ़े। और प्यारे नबी बार बार आसमान की तरफ अपना मुंह करके ये बात सोचते थे दिल में कि पता नहीं अल्लाह ताला कब क़िबले की तब्दीली का हुक्म दे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आ गए तो उसके 1.5 साल बाद, तकरीबन 17 या 16 महीने बाद, अल्लाह ताला ने वही नाजिल की, आयात नाजिल की, और उसमें अल्लाह ने कहा हम देख रहे हैं बार बार कि आप आसमान की तरफ मुंह कर रहे हैं, हम जरूर आपको फेर देंगे उस क़िबले की तरफ जिसमें आपकी खुशी है। तो अभी आप फेर दीजिए अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ। चुनाचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उस वक्त कबीला बनी सलमा की मस्जिद में जोहर की नमाज पढ़ा रहे थे और उसी नमाज में ये वही नाजिल हो गई, यानी कि अल्लाह ताला ने कहा कि आपका रुख शुमाल की तरफ है, सामने की तरफ है, आप अपना रुख पीछे की तरफ कर लीजिए, जुनूब की तरफ कर लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर की नमाज पढ़े थे ना, 4 रकात थे, 2 रकात पढ़ चुके थे, 2 रकात बाकी थी। उन्होंने फौरन ही अपना रुख फेर लिया, आगे के लोग पीछे हो गए, पीछे के लोग आगे चले गए और तमाम लोगों ने भी आपकी तरह अपना मुंह फेर लिया।
اب وہ مسجد جہاں پہ یہ ہوا اس کا نام ہے مسجد القبلتین. قبلتین کا مطلب ہے دو قبلوں والی. ایسی مسجد جس میں آدھی نماز شمال کی طرف رخ کر کے پڑھی گئی اور آدھی نماز جنوب کی طرف رخ کر کے پڑھی گئی. اب قبلہ تو ہو گیا تبدیل اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی خوش ہوئے کیونکہ وہ تو یہ چاہتے تھے کہ ان کے ابا جان حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم نے جو کعبہ بنایا ہے وہ اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں. یہ جو قبلہ بدلا اس کو تحویل قبلہ کہتے ہیں. تحویل کا مطلب ہے بدلنا اور قبلہ کا تو مطلب میں نے آپ کو بتایا ہے جس کے سامنے آپ کھڑے ہوں. جو تحویل قبلہ ہوئی اس سے یہودی بڑے پریشان ہوئے. ان کو بڑی ہی سخت تکلیف پہنچی. حالانکہ وہ پہلے بھی خوش نہیں تھے. وہ کہتے تھے کہ اگر یہ محمد کہتے ہیں کہ ہمارا دین الگ ہے اور تمہارا دین الگ ہے تو پھر یہ ہمارے قبلے کی طرف کیوں رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں. مگر دل میں تو وہ خوش ہوتے تھے کہ دیکھا ہمارے ہی قبلے کی طرف رخ کرتے ہیں. مگر جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہہ دیا کہ نہیں اب آپ بیت المقدس نہیں بلکہ کعبے کی طرف رخ کریں گے تو وہ بڑے ناراض ہوئے. اللہ تعالیٰ نے پھر یہ کہا کہ یہ بیوقوف لوگ کہیں گے کہ مسلمانوں کو کس نے پھیر دیا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شمال جنوب مشرق مغرب ساری طرف اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے. جسے وہ چاہتا ہے وہ ہدایت پہ رکھتا ہے. پیارے نبی آپ پہلے جس قبلے پر تھے اسی لیے مقرر کیا تھا کہ یہ دیکھیں کہ کون رسول کی پیروی کرتا ہے. یعنی کہ پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جب آپ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے تو کون اس طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہا ہے اور کون آپ کی بات نہیں سنتا اور الٹے قدموں پھر جاتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اب کوئی بھی کہیں بھی موجود ہو دنیا کے کسی کونے میں چاہے وہ سمندر کے درمیان ہو چاہے وہ دور کسی جزیرے پہ ہو یا وہ کسی اونچے پہاڑ پہ ہو یا وہ کسی کھلے میدان اور صحرا میں ہو سب لوگ اپنا رخ کریں گے مسجد حرام کی جانب. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو ایسا نہیں کرے گا اور مجھے بات نہیں مانے گا اور مجھ سے نہیں ڈرے گا اس سے میں بہت ناراض ہو جاؤں گا. تم لوگ ہمیشہ مجھے یاد رکھو اور میرا شکر ادا کرو اور کبھی بھی ناشکری نہ کرو. کل آئیں گے ایک اور نئی کہانی کے ساتھ. سونے سے پہلے اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.